अच्छा जी, मिस्टर एक्स। अच्छा नहीं, ये कौन है? हजरत ठीक है, मिस्टर हाँ एक्स, ये कौन है? दीपू। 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 अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। आप मुसलमान हैं मेरे भाई? नहीं मुफ्ती साहब, मैं पहले हिंदू था अच्छा, अब क्या है? और 2 साल से तहकीकात किया, डॉक्टर जाकिर नाइक का वीडियो सुना तो हम्म, तो थोड़ा थोड़ा हिदायत के रास्ता पर चला मैं। लगा कि हाँ, हक यही है। डॉक्टर जाकिर नाइक का थोड़ा डिफरेंस देकर बताते हैं, और मैं बाइबल में, वेदा में हर चीज पढ़ता था, वर्ड तो सही निकलता था कि हाँ कुरान ही सही है। फिर चारों पर सब सवाल सही जा रहा था, लेकिन दो चार चार क्या बोलते 4 सवाल मेरा फंस रहा था, जी। मेरे जहन में घूम रहा था। अगर वो मिल जाता तो खैर इस्लाम में कबूल कर लूंगा सामने लाइव। तो दो चार सवाल आपके हैं, अगर वो हल हो जाएं तो इंशाल्लाह आप इस्लाम कबूल कर लेंगे। हाँ ठीक है, कोशिश। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको जी। हिदायत दे और हमें तौफीक दे कि आपके उन सवालों के जवाब दिए जाएं। जी फरमाइए। जी मुफ्ती साहब, आ, मुझे ये नहीं समझ में आता, जब अल्लाह पाक सब इल्म गैब है, सब चीज जानता था, ठीक, तो सजदा करने की तौफीक अगर दिया आदम अलैहिस्सलाम को, ठीक है मुफ्ती साहब, तो क्या जरूरत है सजदा करवाने की? मुझे ये नहीं समझ में आया। और इंसान को दुनिया में लाने की क्या मतलब जरूरत थी अल्लाह पाक को? अगर इबादत तो इब्लिस भी करते थे, तो क्या जरूरत थी इंसान को धरती पर लाने का दुनिया में? आखिर वो सब चीज जानते थे कि जन्नत जहन्नम होगा, सारा इंसान गलत काम सही काम करेगा, क्या हम्म, जरूरत थी? देखें, आपने खुद ही इस सवाल का जवाब दे दिया कि इबादत तो इब्लीस भी कर रहा था और जी। फरिश्ते भी कर रहे थे। तो अल्लाह ताला को इस दुनिया में इंसान को लाने की क्या जरूरत थी? इससे यह साबित हुआ कि अल्लाह ताला को कोई जरूरत थी ही नहीं। यानी अल्लाह ने अपनी जरूरत की वजह से इंसान को इस दुनिया में पैदा नहीं किया, क्योंकि अल्लाह ताला समद है। अल्लाह ने अपना जो तारुफ कराया है, थोड़ा सा म्यूट कर लीजिए क्योंकि आपकी तरफ से बैकग्राउंड कुछ नॉइज है। अभी रहने दीजिए म्यूट, बाद में कर देंगे आप अपना म्यूट। हाँ, अल्लाह ताला ने अपना जो तारुफ कराया वो ये कि वो असमद है। असमद का कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। असमद का क्या मतलब है? असमद का मतलब ये है कि वो फुल्ली इंडिपेंडेंट है, वो मोहताज नहीं है किसी का, वो किसी के ऊपर जी। डिपेंड नहीं है, कंटिंजेंट नहीं है। तो अगर किसी भी अल्लाह को किसी भी चीज की जरूरत होगी तो जाहिर है कि वो समद नहीं रहेगा। उसको जरूरत नहीं है, इबादत की जरूरत नहीं है। उसने हमें जो पैदा किया है वो हमारी जरूरत की वजह से पैदा किया कि हम इस दुनिया में आए और तरक्की करें इबादत के जरिए, और फिर उसकी नेमतों के साय में हम अपनी पूरी जिंदगी गुजारें, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। ये हमारी जरूरत है, ये उसकी जरूरत नहीं है। अब कोई ये कह सकता है कि भाई अगर हमें ना लाता तो वो ज्यादा बेहतर था। तो मैं हमेशा ये पूछता हूं ऐसे आदमी से कि जब तक हम इस दुनिया में नहीं आएंगे तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि क्या चीज बेहतर थी और क्या चीज बेहतर नहीं थी? बेहतर होना तो पता उस वक्त चलेगा ना जब आप होंगे। आप हैं ही नहीं। मैं आपसे ये सवाल करूं कि आपकी पैदाइश से पहले आपको अगर ये बताया जाता कि आपके लिए पैदा होना बेहतर है या ना होना, तो आप क्या चूज करते? तो आप क्या सवाल, मेरे सवाल का जवाब देंगे? आप यही कहेंगे ना, भाई मैं चूज कैसे कर सकता था, मैं तो था ही नहीं। चूज करने के लिए होना जरूरी है ना। तो ये सवाल ही गलत हो जाएगा कि अल्लाह ताला ने को फिर हमें पैदा ही नहीं करना चाहिए था, वो हमारे लिए बेहतर था। हमारे लिए किसी चीज का बेहतर होना ये जरूरी है कि हम हों, और हम थे नहीं। ठीक, एक बात। दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला की बहुत सारी सिफात हैं और इन सिफात का इजहार होना जरूरी है, जरूरत नहीं है। मैं जरूरी की बात कर रहा हूं, दोनों में फर्क है। अल्लाह ताला की जितनी भी सिफात हैं, क्वालिटीज हैं, म्यूट कर लीजिए, उनमें एक क्वालिटी जो है वो है कि अल्लाह ताला इंसाफ परवर है, अल आदिल है। ठीक है, ये एक उसकी क्वालिटी है। अब हर सिफत का चूंकि इजहार होता है, बिल्कुल इसकी एक मिसाल है बगैर किसी तशबीह के और रिजेंबलेंस के मैं पेश कर रहा हूं कि सूरज है। तो सूरज की जो एक बुनियादी क्वालिटी है वो ये है कि रोशनी देना और एनर्जी देना। सूरज हो तो उसकी इस क्वालिटी का इजहार होना जरूरी है, वरना फिर सूरज ही नहीं है कि वो रोशनी भी देगा और एनर्जी भी देगा। और जहां जहां तक के सोलर सिस्टम है, जो उसकी हुदूद है, वहां तक के उसकी एनर्जी कम या ज्यादा, उसकी रोशनी कम या ज्यादा पहुंचेगी।
اگر کم یہ روشنی اس سے چھین لی جائے تو پھر سورج نہیں رہے گا. خدا تعالیٰ کی بہت ساری صفات ہیں, ان میں سے کوئی ایک بھی صفت اگر ایسی ہو کہ اس صفت کی روشنی نہ پھیلے اور اس صفت کی روشنی نہ پہنچے تو پھر اس صفت کے ہونے نہ ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس خدا کی ایک صفت ہے انصاف. یہ انصاف اسی وقت ممکن ہے جبکہ ہم پیدا ہوں اور ہم میں کچھ اچھے ہوں اور کچھ برے ہوں. ملائکہ تھے, فرشتے تھے, وہ صرف اور صرف اچھے تھے, اور ابلیس یا اس شیاطین جو تھے وہ صرف اور صرف برے. لیکن ایسی کوئی مخلوق نہیں تھی کہ جن میں کچھ اچھے ہوں اور کچھ برے ہوں, اچھائی اور برائی دونوں کا کانفلکٹ ہو. چونکہ جب کانفلکٹ ہوگا تو انصاف ہوگا, تو خدا کی اس صفت کا ظہور ہوگا. جس طریقے سے سورج نکلتا ہے تو اس کی روشنی کا ظہور ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ وجہ رہی کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسانیت کو پیدا کیا. یہ اس کی اپنی ضرورت نہیں تھی بلکہ اس کی صفت کا اظہار تھا. اور وہ ذات کہ جس کے اندر کوئی صفت ہو اس کی صفت کا اظہار ہونا چاہیے. اگر صفت کا اظہار نہیں ہوگا تو پھر کیا فائدہ اس صفت کے ہونے کا. یہ وجہ ہے. اچھا, اور لگ بھگ یہ سوال ہے جو ڈاکٹر ذاکر نے بھی تقریر اپنے کہتے تھے, لیکن میں سمجھ نہیں پا رہا تھا, خیر سمجھ نہیں آ رہا تھا. اور دوسرا سوال یہ ہے مفتی صاحب, خیر لکھ کر لایا ہوں, جب آدم علیہ السلام دھرتی کو آئے اور بیوی ہوا آئی تو پہلا 2 بھائی ہوئے, خیر میں نے سنا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے. اور پھر لڑکی ہوئی کہ کیسے پھر یہ دن وجود میں آیا, سارے سنسار پھیلا. آخر اگر ہوگا تو پھر بھائی بہن پہلا ہوں گے نا, سمجھ رہے میں کیا کرنا چاہ رہا ہوں. جی ہاں, دیکھیں اس سوال کا جواب بھی میں پہلے دے چکا ہوں, میوٹ کر لیجیے گا. جواب یہ ہے کہ انسیسٹ, اس کو بولا جاتا ہے انسیسٹ, یعنی اپنے خونی رشتہ دار جن کے ساتھ آپ کا خونی تعلق ہے ان کے ساتھ جنسی تعلق کرنا, سیکشول انٹرکورس کرنا, یہ انسیسٹ کہلاتا ہے. چاہے وہ شادی کے ذریعے ہو یا شادی کے بغیر ہو, دس از انسیسٹ. اور انسیسٹ حرام ہے اسلام میں. اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں اولاد ہوئی, اور جو بہت سی روایتوں میں لکھا ہوا ہے, کچھ تفسیر کی کتابوں میں, کہ مثلا اگر ان کے حضرت حوا کے ایک پریگننسی سے ایک لڑکا اور لڑکی ہوتی اور اگلی پریگننسی سے لڑکا اور لڑکی, تو ایک پریگننسی کا لڑکا اور دوسری پریگننسی سے جو لڑکی ہوئی ہے ان دونوں کا آپس میں نکاح ہوتا تھا. تو یہ دونوں آج کے سٹینڈرڈ کے اعتبار سے بہرحال بھائی بہن ہیں. تو انسیسٹ 2 طرح کے ہوتے ہیں. ایک انسیسٹ وہ ہوتا ہے کہ جو بچوں اور ماں باپ کے درمیان اگر ہو, یہ ہمیشہ یونیورسلی آبجیکٹیولی حرام ہے. اس کے اندر قطعاً کسی بھی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے, یہاں تک کہ ضرورت بھی ہو تو بھی گنجائش نہیں ہے, اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. ایک انسیسٹ وہ ہے کہ جو سمجھ لیں کہ ماں باپ, اولاد اور ماں باپ کے درمیان تو نہیں ہے, لیکن وہ اولاد کے درمیان ہے ایک ماں باپ کی. ٹھیک ہے, اب ایک ماں باپ کی اولاد میں آپ دیکھیں کہ ہندوازم میں مثلا اگر ایک دادا کی اولاد ہے تو اس میں آپس میں کزن میرج کو نہ صرف یہ کہ درست اس کو غلط سمجھا جاتا بلکہ بہت برا سمجھا جاتا ہے, بہت ہی زیادہ برا سمجھا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ تو انسیسٹ ہے, لیکن بہت سارے کلچرز میں کزن میرج بالکل اوکے. اس سے کیا ثابت ہوا کہ دادا کی اولاد یعنی دوسری نسل میں جا کر کچھ لوگ اس کو انسیسٹ کہہ رہے ہیں, کچھ لوگ اس کو انسیسٹ نہیں کہہ رہے ہیں. ایسے ہی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی جب اولاد ہوئی تو چونکہ اس وقت نسل انسانی کو چلانا تھا, اس کی ضرورت تھی, اس ضرورت کی وجہ سے وقتی طور پر یہ جو انسیسٹ کی جو یہ شکل ہے اس کو جائز قرار دیا, لیکن یہ فرق کر دیا کہ لڑکا اگر ایک پریگننسی سے ہے تو لڑکی دوسری پریگننسی سے ہونی چاہیے. اتنا فرق ملحوظ رکھا چونکہ انسانیت کو چلانا تھا, اور انسانیت کو چلانا ایک بہت بڑی ضرورت تھی. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کئی سارے افراد پیدا کر دیتا ایک ساتھ, مرد اور عورت پیدا کر دیتا, اور اس کے بعد پھر ان کی اولاد ہوتی اور ان کی اولاد میں شادیاں ہوتی اور یوں اس طریقے سے سلسلہ چلتا. تو دیکھیں میں ایک چیز یہ بھی بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں پوری انسانیت میں ہر انسان کو خلیفہ بنایا ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے خلیفہ ہیں, اور ان کی اولاد میں ہر شخص خلیفہ ہے. اور خلیفہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کی زمین میں اللہ کا قانون اور اللہ کی بات کرنا یہ اس کا بنیادی حق ہے. یہ جو خلافت ہے یہ اسی وقت ملتی جب کہ تمام کی تمام انسانیت آدم اور حوا
अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद होती, अगर कुछ दूसरे लोग भी होते उनकी भी औलाद होती और फिर नीचे जाकर इनमें शादियां होती, तो इसका मतलब ये है कि कुछ लोग ऐसे भी होते कि जिनमें हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रूहानी डीएनए ना होता, तो फिर खिलाफत से वो महरूम ही होते ना। तो ये जरूरत थी कि इस टेम्परेरीली इस इंसेस्ट की इस शक्ल को लीगलाइज किया गया, और जब जरूरत पूरी हो गई तो उसको इलीगल कर दिया गया। जी जी मुफ्ती साहब, और तीसरा सवाल ये, क्या मैं समझ रहा हूँ और आप समझ रहे हैं कि इतना कैसे ये मतलब कर रहा है, तो मैं बता दूं, पहले मैं मेरे दोस्त के साथ में पहले चर्च में जाता था, ठीक है मुफ्ती साहब। ठीक है। तो मैं चर्च में जाता था से 2 साल पहले, तो बाइबल पढ़ रहा था, तो धीरे धीरे वीडियो में देखने लगा, डॉक्टर जाकिर नाइक का वीडियो, डॉक्टर इशरार अहमद का, खैर इसी तरह सुनता था। तो मुझे एहसास हुआ कि जब ईसा अलैहिस्सलाम अगर वो खुदा है तो कोढ़ी को चांगा कर देते हैं, मुर्दों को जिला देते हैं, तो अगर फिर वो अपने से नहीं करते, वो दुआ करते थे, ना कि खुद से करते थे वो। तो मैंने सोचा कि क्या मसला है कि ऐसा ऐसा मतलब हो रहा है। तो फिर मैं डॉक्टर जाकिर नाइक का वीडियो देखने लगा ना, और वर्सेस से उनका निकालने लगा बाइबल से। तब इसके बाद तीसरा स्टेज में मैं इस्लाम के करीब आया। ठीक है। तो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट में क्या 4 साल लग गए मुझे सब अरे जानने में। अगला सवाल कीजिए। तीसरा सवाल ये कि मेरा तीसरा सवाल ये है कि थोड़ा रेंडमली है। कुरान में सारे चीज के साइन मिलते हैं, साइंस से साइन मिलती है, जैसे हर चीज यूनिवर्स के बारे में, बिग बैंग के बारे में, सारा चीज। तो डायनासोर के बारे में क्यों नहीं अगर है, ये तो खैर है। तो डायनासोर के बारे में क्यों नहीं मिलता, बहुत सारी चीजों के बारे में मिलता है। अच्छा, एक आगे बढ़ने से पहले अभी कमेंट में देख रहा था कि वो रिवायत साबित है या नहीं, ये बात मैं पहले ही बता दूं, म्यूट कर लीजिएगा। ये बात मैं पहले ही बता दूं कि रिवायत यानी हदीस के उसूलों के ऊपर नहीं उतरती है पूरी। यानी मैं ये जवाब मैंने उस सूरत में दिया जबकि उस रिवायत को हम सही मान लें कि हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल जो है वो इस तरीके से चली है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित नहीं है, उन्होंने इस ताल्लुक से कोई गुफ्तगू नहीं फरमाई है। अच्छा, अब आगे आ जाएं कि भाई कुरान में बहुत सारी चीजें मिलती हैं, डायनासोर नहीं मिलता। तो देखें, ये सवाल उस वक्त आपका जस्टिफाइड होगा अगर कुरान करीम के बारे में ये कह दें कि कुरान में हर चीज है। एक तो हम ये कहें तो फिर डायनासोर का होना जरूरी है, या कुरान के बारे में हम ये कहें कि ये बुक ऑफ जियोलॉजी भी है, बुक ऑफ ज़ूलॉजी भी है, बुक ऑफ साइंस भी है, और बुक ऑफ जियोग्राफी भी है, और बुक ऑफ एंथ्रोपोलॉजी भी है। ये सारे उलूम जो है वो इस कुरान में है। तो फिर जाहिर है कि इन सब चीजों में कहीं ना कहीं डायनासोर जो है वो किसी ना किसी साइंस में फिट होना जरूरी है। लेकिन हमारा मुकदमा यही नहीं, हम ये कहते ही नहीं है कुरान के बारे में। कुरान के बारे में सिर्फ ये कहा जाता है कि ये हुदल लिल मुत्तकीन है, ये किताब हिदायत है। किताब हिदायत का मतलब बुक ऑफ गाइडेंस, और गाइडेंस का मतलब क्या है? गाइडेंस का मतलब ये है कि आपको ये किताब ये बताएगी कि इस दुनिया में जिंदगी कैसे गुजारनी है, और इस तरह जिंदगी कैसे गुजारें कि अपने मालिक और अपने खालिक की जो मर्जी है और उसकी जो रजामंदी जिसमें है वो आपको हासिल हो जाए। खुदा की मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारना ये हिदायत है, ये कुरान का मौजू है। कुरान अगर इस मौजू पर जस्टिस ना कर रहा हो और आपको इनफ इंफॉर्मेशन ना दे रहा हो तो आप यकीनन एतराज करें। लेकिन अगर कुरान आपको इस मौजू पर मुकम्मल इंफॉर्मेशन दे रहा है तो फिर एतराज खत्म हो जाता है। डजंट मैटर कि डायनासोर्स हैं कि नहीं है, क्योंकि डायनासोर्स का इल्म कि वो थे या नहीं थे उसका हिदायत से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारी हिदायत या खुदा की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारना इसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है मुफ्ती साहब, और एक रेंडमली सवाल, एक लास्ट और आखिरी है मेरा। जी बहुत से फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पे मैं देखता हूँ काफी चैनलों पे कि हलाला हलाला बोलते हैं, ये क्या है? थोड़ा आसान भाषा में और हिंदी में थोड़ा बोल देते थोड़ा ठीक रहता, मुझे समझ में आता, और भी थोड़ा हाँ, थोड़ा सा मैं वीक अपनी है। ये भी एक मुझे मेहनत करनी पड़ेगी जबान को थोड़ा कंट्रोल करना। उर्दू मेरी कभी कभी जरा भारी हो जाती है। खैर, इसीलिए मैं इंग्लिश के अल्फाज भी ले आता हूँ। ये जो हलाला है ना भाई, इस हलाले यस। को जो आप इंटरनेट के ऊपर देखते हैं वगैरह वगैरह, ये हलाले को हम हरामा बोलते हैं। ठीक है, अब हलाल हराम तो आपको पता ही है, जी मुफ्ती हलाल साहब। हराम तो पता ही है। तो जी हलाला, मुफ्ती साहब। अब हलाला जो है वो क्या चीज है? वो ये है कि भाई एक मसलन मर्द अपनी बीवी को तलाक दे दे, 3 तलाक दे दे और 10 तलाक दे दे, व्हाटएवर, और उसके बाद वो किसी दूसरे मर्द से कहे कि भाई तुम ऐसा है कि मेरी एक्स से तुम शादी कर लो और एक रात वो तुम्हारे पास रहे
اور اس کے بعد صبح میں تم اس کو طلاق دے دینا اور اس کے بعد وہ میرے پاس آ جائے اور میں پھر اس سے دوبارہ نکاح کر دوں. یہ جو ہے اس کو حلالہ بولا جاتا ہے. اب اس تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اصل یہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ لعن اللہ المحلل والمحلل لہ، کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو حلالہ کرنے والے پر اور اس شخص کے اوپر کہ جس کے لیے حلالہ کیا جا رہا ہے، یعنی شوہر کے اوپر جو سیٹ اپ کر رہا ہے اور وہ آدمی جو ایک رات کے لیے نکاح کر رہا ہے، دونوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو. ٹھیک ہے، تو جب حدیث میں یہ بات آ گئی اور اس کو گناہ کہہ دیا تو اب یہ کہنا کہ بھی اسلام میں تو حلالہ ہے، یہ کہاں سے آ گیا؟ اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. حلالہ کا لفظ نہ قرآن میں نہ حدیث میں، یہ لفظ ہی موجود نہیں ہے. اچھا مفتی صاحب، وہی مجھے سمجھنا تھا. میں تو خیر مسلم لوگ زیادہ رہتے ہیں میرے محلے میں، انہی لوگ سے تھوڑا میں اپنا ڈیبیٹ کرتا ہوں، سمجھتا ہوں، جاننے کی کوشش کرتا ہوں. تو اب مجھے بتائیے آپ چار سوال ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ ہوئے ہیں مفتی صاحب. تو آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ 4 سوال کے جواب مل گیا تو میں اسلام قبول کر لوں. ہاں ہاں بالکل بالکل بالکل. تو کیا تو آپ میں کلمہ پڑھ چونکہ میں پہلے بھی میں اپنے دوستوں کے ساتھ رہا ہوں، میں جھوٹ کیا بولوں، سبھی لوگ دیکھ رہے ہیں میں نماز بھی پڑھتا تھا. پہلے میں پٹنہ میں جا کر مسجدوں میں نماز پڑھتا تھا فجر کا، پھر روزہ بھی رکھتا تھا، تہجد بھی پڑھا ہوں. خیر میں پورا آ گیا ہوں لیکن کلمہ نہیں پڑھا تھا. تو میں چاہوں گا کلمہ پڑھنا مفتی صاحب. ماشاء اللہ کوئی زبردست، فورس نہیں. اللہ اکبر. جی ہاں، تو کہیے اشہد اللہ الہ الا اللہ. اشہد، مفتی صاحب سلو کرتا ہوں. اشہد اشہد اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہد واشہد ان ان محمدا محمدا عبدہ عبدہ ورسولہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، کوئی لائق عبادت نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہ کے بندے اور ان کے رسول ہے. ماشاء اللہ، بہت بہت آپ کو مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ کے کسی مفتی صاحب کام کو قبول فرمائے، آپ کو ثابت قدمی یعنی اسٹیڈفاسٹنس اس دین کے اوپر جمائے رکھے، اور بالکل دین مفتی کا صاحب. آپ کو جو ہے وہ خوب سمجھنے، دین کی تعلیم کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مفتی صاحب میں 3 سال سے تحقیقات کر رہا ہوں، 3 سال سے ہر ایک ویڈیو آپ کا سارا تقریر سنتا ہوں. وہاں تو بہت سوال تھے، خیر پچھلے ڈیبیٹ میں سارا چیز سن لیتا تھا، کلیئر ہو جاتا. آج میں اپنی دکان سے پہلے جلدی چھٹی لیا آپ سے مطلب بات کرنے کے لیے. چلے، یہ اللہ تعالیٰ یہ منظور تھا کہ آپ آج کلمہ پڑھیں، تو اس لیے ہماری اسٹریم بھی ہو گئی، آپ آ بھی گئے، چھٹی بھی ہو گئی، سارے کام ہو گئے. جی ہاں مفتی صاحب ایک سوال ہے میرا کہ میں گیم کا تیاری کرتا ہوں، جیسے اسٹیٹ چیمپئن شپ اپنے بہار میں. تو میں دعا کروں گا کہ اور آگے بھی بڑھوں، اور آپ بھی دعا کیجیے اللہ پاک سے میں آگے کی اور جاؤں. اور ایک مفتی صاحب ایک میرا نک نیم بتا دیجیے جو اسلامک ہو، میں وہی نام رکھوں گا. دیپو جی ورما میرا نام ہے. عاصم بھائی، کیا نام آپ نک نیم ان کو دینا چاہیں گے؟ نیم تو ایسے دیپو ورما یہی رکھیں آپ، باقی اپنے حلقے میں یہ آپ جو ہے وہ حمزہ نام سجیسٹ کر سکتے ہیں اپنے لیے ایز اے نک نیم، آسان بھی ہے. اور آسان ہے. جی حمزہ. جی حمزہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، ان کا نام تھا حمزہ. اچھا مفتی صاحب، ٹھیک ہے مفتی صاحب، ٹھیک ہے، شکریہ مفتی صاحب. تو چلیں کوئی سوال ہو تو پھر آئیے گا، باقی ہم آپ کے لیے ٹھیک ہے دعا مفتی کرتے صاحب. ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ تو جمائے رکھے. دکان سے آتا ہوں، پریکٹس کر کے آتا ہوں، جم کر کے آتا ہوں، تو پھر سنتا ہوں 2 گھنٹہ آپ کا تقریر سنتا ہوں، سارا سوال کا جواب مل جاتا ہے. اسی لیے تو مختصر سوال تھا میرا 2-3.
माशाअल्लाह। चलें, ठीक है मुफ्ती साहब, ठीक है, बारकल्लाह फीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।